हमारे मगज़ को लटका कर हम पिघलाया ना जाए, तो हम अपने बालों को नामहरमों से छुपाएं। और अगर हम चाहते हैं कि हम अपना गोश्त जो है वो नोच नोच कर ना खाएं, तो हम अपने जिस्म को नामहरमों के लिए ना सजाएं। और अगर हम ये चाहते हैं कि हमारे जिस्म को काट काट के जुदा ना किया जाए, तो हम गैर मर्दों को इस तरह अपने आप को ना सजाएं कि गैर मर्द नामहरम हमारी तरफ माइल हों। वो बात हमारी सिस्टर तौकीर आपा की कि अपने आप को इतना अट्रैक्टिव ना बनाएं कि गैर मर्द नामहरम आपकी तरफ मुतवज्जा। आपका लिबास ऐसा नहीं होना चाहिए, जैसा कि उन्होंने बताया था कि हिजाब होता है लेकिन फुल मेकअप होता है, फुल हर तरह का फैशन उसमें होता है। तो ये चीज़ भी हमें इस चीज़ पे भी नोटिस लेना होगा। और उसके बाद देखें, एक और हदीस मैं आपके साथ शेयर करती हूँ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि पैगम्बर इस्लाम इरशाद फरमाते हैं, दो गिरोह ऐसे आतिश जहन्नुम में जाने वाले हैं कि जिनके लिए मैं कोई फ़िक्र नहीं करूँगा। और उसमें से एक गिरोह उन औरतों का है जो लिबास तो पहनती होंगी लेकिन बारीक होने की वजह से बरहना होंगी। अल्लाहु अकबर, कि लिबास तो पहनती हैं लेकिन बारीक होने की वजह से, कितना बारीक हम लिबास पहनते कि झलक रहा होता है सब कुछ। तो क्या फरमा रहे हैं पैगम्बर आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि दो गिरोह ऐसे हैं कि जिनकी तरफ से मुझे कोई तवज्जो नहीं होगी, मैं फ़िक्र नहीं करूँगा। एक वो गिरोह है उन औरतों का कि जो लिबास तो पहनेंगी लेकिन बारीक होने की वजह से बरहना होंगी। और फिर फरमाते हैं कि ये औरतें शहवत की तरफ माइल होती हैं और मर्दों की तवज्जो अपनी जानिब करती हैं। ये औरतें ना सिर्फ जन्नत में नहीं जाएंगी, ये औरतें ना सिर्फ जन्नत में नहीं जाएंगी बल्कि जन्नत की खुशबू इंतहाई दूर से सूंघी जा सकती है, नहीं सूंघ सकेंगी। अल्लाहु अकबर, कि क्या फरमा रहे हैं रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि ऐसी औरतें, ऐसी बहनें, ऐसी माएँ, ऐसी बेटियां जो हिजाब नहीं करती हैं और हिजाब करती हैं, कपड़े पहनती हैं, बारीक कपड़े पहनती हैं कि जिसकी वजह से उनका जिस्म जो है बरहना नज़र आता है, झलकता है, तो फिर वो औरतें जन्नत में ना सिर्फ जन्नत में जाएंगी, बहुत दूर है जन्नत में जाना, बल्कि जन्नत की खुशबू को जिसको बहुत दूर से सूंघा जा सकता है वो खुशबू भी नहीं सूंघ सकती। नाज़रीन, ये दो हदीस जो हमने आपके साथ शेयर की है सुनहरी बात में, इसका मकसद क्या है, इसका मैसेज क्या है? इसका मैसेज ये नहीं है कि आप डरें, मैं आपको डरा रही हूँ, नहीं, इसका मैसेज ये है, अगर आप समझ जाए कि मैं आपको डरा रही हूँ तो समझेंगे मैं आपको डरा रही हूँ कि वाकई अगर आप पर्दा नहीं करेंगे तो आपका क्या हाल होने वाला है। हिजाब इज़ वेरी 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 इम्पॉर्टेंट, हम सब के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है हिजाब, पर्दा। और बापर्दा बेटियां जो हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं कि बापर्दा और बेटियां जो हैं, औलाद जो हैं वो रहमत है ना, बापर्दा बेटियां। और माँओं पे बहुत बड़ा हाथ है औरतों पर पर्दा करने के लिए। मैं आपको बताती हूँ, एक छोटी सी मिसाल आपको देती हूँ, बहुत छोटी सी मिसाल आपको देती हूँ अपने माशरे की, कि जो ख़वातीन जो हैं वो पर्दा नहीं करती, उनके पास बहुत सारे रीज़न्स मौजूद होते हैं, वो कवर करती हैं इस्लाम को। जैसे कल हमारी एक बहन ने बहुत खूबसूरत बात की थी कि अपनी मर्ज़ी का इस्लाम, जहाँ आपकी मर्ज़ी है वहाँ इस्लाम में आपके पास 100 रीज़न्स भी मौजूद होंगे कि आपको किस तरह से कवर करना है। हम हिजाब नहीं करते, आपको किस तरह से कवर करना है। अपनी मर्ज़ी का इस्लाम, अपनी मर्ज़ी का मज़हब सबने बना लिया है, जबकि मज़हब इस्लाम हमें ये नहीं सिखाता। जो दर्स दिया गया है, जो हम पर चीज़ें वाजिब कर दी गई हैं, वो वाजिब ही हैं और हमें उन पर अमल करना होगा। इन अहादीस का मैसेज ये है, सुनहरी बात का मैसेज ये है कि प्लीज़ पर्दा करें अपने घर में। अपने भाइयों से मैसेज है कि आप अपनी बहनों से कहें, अपनी बीवियों से कहें, अपनी बेटियों से कहें कि आप पर्दा करें। और अपनी माँओं से ये मैसेज है कि अपनी औलाद की तरबियत ऐसे करें, बचपन से उनको पर्दे की ऐसी आदत डालें कि बड़े होकर उनको ख़ुद को जो है परेशानी हो, उलझन हो कि जनाब मेरी चादर किधर है, मेरा दुपट्टा किधर है, मेरा पर्दा किधर है। बचपन से ऐसे आदत हो बेटियों को पर्दे की कि बड़े होकर वो घबराएं बग़ैर चादर के, उनको उलझन हो। तो ये था आज की सुनहरी बात का मैसेज। बढ़ते हैं छोटा अमल अजीम सवाब की जानिब। जी नाज़रीन, छोटा अमल अजीम सवाब में हम आपके साथ आज शेयर करेंगे। कल हमने सूरह बकरा के बारे में आपके फ़ज़ाइल शेयर किए थे। आज हम आपके सामने सूरह आले इमरान और उसके बाद सूरह निसा और सूरह माइदा, 3 सूरतों का ज़िक्र करेंगे, 3 सूरतों के फ़ज़ाइल और ख़वाइस आपके साथ शेयर करेंगे। उम्मीद है आप कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं तो इन सूरतों से भी ज़रूर गुज़रेंगे और इनके फ़ायदे आज हम आपको बताने वाले हैं। जब आप तिलावत करेंगे तो कितना फ़ायदा आपको मिलने वाला है और कितने फ़ायदे आप उठाएँगे। और ख़ुशी इस बात की होती है जब बहनें फ़ोन कर कर कहती हैं कि अगर हम ये प्रोग्राम देखते हैं, और बहुत से ऐसे शहर हैं पाकिस्तान में जहाँ इस वक्त ये चैनल नहीं देखा जा रहा है, तो पाकिस्तान में हम अपने घर वालों को बताते हैं कि जनाब ये पढ़ो, ये करो,
اس طرح کرو. تو ان تمام بہنوں کا بہت بہت شکریہ. اس کے بعد سسٹر قمر زہرا نے ابھی ایسے میں سن کر مجھے ابھی ہی مل گیا ہے کہ وہ کوئی دعا پوچھ رہی ہیں انٹرویو کے لیے. تو میں آپ کو ایک سورہ یاسین کے بارے میں بتاؤں گی انشاءاللہ. آپ کا انٹرویو ہے, آپ سورہ یاسین کو جس طرح سے ہم کہیں گے اس طرح سے آپ پڑھیے گا, اور پھر آپ دیکھے گا انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گی, آپ کی بیٹی بھی ضرور کامیاب ہوگی. اور اس سے پہلے جو ہے میں آپ کو جو بتانا چاہ رہی ہوں وہ وہی بتانا چاہ رہی ہوں سورہ آل عمران کے بارے میں اور اس کے فضائل. جی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کوئی سورہ آل عمران کو زعفران سے لکھ کر اس خاتون کے گلے میں لٹکائے کہ جس کا حمل گر جاتا ہے تو وہ خدا حمل ضائع ہونے سے محفوظ رکھے گا. بہت سی خواتین ایسی ہوتی ہیں کہ جو پریگننٹ ہوتی ہیں اور ان کا حمل ضائع ہو جاتا ہے اور بچہ ٹھہرتا نہیں ہے. اس کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اگر کوئی سورہ آل عمران کو زعفران سے لکھ کر اس خاتون کے گلے میں لٹکائے کہ جس کا حمل گر جاتا ہے تو خدا حمل ضائع ہونے سے محفوظ رکھے گا. سبحان اللہ. ایک یہ فائدہ ہم نے سورہ آل عمران کا آپ کے ساتھ شیئر کیا. آگے بڑھتے ہیں, اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کسی کھجور یا کسی اور درخت سے پھل گر جاتا ہے تو اس سورہ کو لکھ کر وہاں لٹکایا جائے تو پھل نہیں گرے گا. اگر کوئی آپ کے گارڈن میں باغات میں جو پاکستان میں آم کے باغات ہوتے ہیں, امرود کے باغات ہوتے ہیں, ڈیفرنٹ باغات آپ لوگ لگاتے ہیں اور درخت لگاتے ہیں, اگر آپ کا پھل گر جاتا ہے ٹھہرتا نہیں ہے تو اس کے لیے بھی آپ سورہ آل عمران کو لکھ کر وہاں لٹکائیں گے تو آپ کے درخت کا جو پھل ہے وہ نہیں گرے گا. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو جمعے کے دن سورہ آل عمران کی تلاوت کرے گا تو سورج غروب ہونے تک اس پر اللہ کی رحمت ہوگی اور اللہ کے فرشتے اس پر درود بھیجیں گے. سبحان اللہ. کہ اگر آپ جمعے کے دن سورہ آل عمران کی تلاوت کریں گے تو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ سورج غروب ہونے تک اس پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رحمت ہوگی اور اللہ کے فرشتے اس پر درود بھیجیں گے. سبحان اللہ. اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو سورہ آل عمران کی تلاوت کرے گا اسے ہر آیت کے بدلے میں جہنم کے پل سے نجات نصیب ہوگی. سبحان اللہ. کہ جو سورہ آل عمران کی تلاوت کرے گا اسے ہر آیت کے بدلے جہنم کے پل سے نجات نصیب ہوگی. کیا فائدے دیکھیں سورہ آل عمران. اب آپ جو بھی تلاوت کر رہا ہوگا قرآن پاک کی اور اس نے سورہ آل عمران کی تلاوت کی ہوگی تو اس کے لیے خوشخبری ہے, سب سے بڑی خوشخبری ہے جو میں ابھی آپ کو دے رہی ہوں کہ اگر آپ اس کی تلاوت کریں گے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہی فرما رہے ہیں کہ ہر آیت کے بدلے جہنم کے پل سے نجات جو ہے وہ نصیب ہوگی. آگے بڑھتے ہیں. یہ تھی سورہ آل عمران. اور کل ایک اور حدیث ہم نے سورہ بقرہ کے ساتھ جو شیئر کی تھی کہ اگر آپ دونوں صورتوں کی تلاوت ایک ساتھ کرتے ہیں تو پھر کس طرح سے یہ دونوں صورتیں آپ کے اوپر سائبان بنیں گی قیامت کے دن. اور مجھے امید ہے وہ حدیث بھی آپ کے ذہنوں میں ہوگی جس میں سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران دونوں شامل ہیں. اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں, سورہ نساء کی بات کرتے ہیں. اور سورہ نساء کی فائدے ہم سبھی جانتے ہیں کہ سورہ میں خواتین کے مسائل پر کثرت سے گفتگو ہوئی ہے, اس لیے اسے سورہ نساء اور نساء کبریٰ کا نام دیا گیا ہے. سورہ نساء کے بارے میں ہم بتاتے ہیں کہ اس کے فضائل کیا ہیں. کہ امیر المومنین علیہ السلام علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو شخص ہر جمعے کے دن سورہ نساء کی تلاوت کرے گا تو وہ فشار قبر سے محفوظ رہے گا. سبحان اللہ. کہ دنیا کی مال و دولت کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, گھر مل جائے, گاڑی مل جائے, بینک بیلنس مل جائے, بچوں کی شادی ہو جائے, یہ کام ہو جائے, وہ کام ہو جائے, ہم دنیا کی فکر میں لگے رہتے ہیں. اب فشار قبر اور عذاب قبر سے بھی تو بچنا ہے. تو کیا فرما رہے ہیں مولا کائنات علی ابن ابی طالب کہ جو شخص ہر جمعے کے دن سورہ نساء کی تلاوت کرے گا وہ فشار قبر سے محفوظ رہے گا. سبحان اللہ. اور پھر کیا فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ سورہ نساء کی تلاوت کرنے والا اس شخص کی مانند ہے کہ جس نے اپنا سب کچھ اللہ کی راہ میں صدقے کے طور پر دے دیا.
سبحان اللہ، سورہ نساء کی تلاوت کرنے والا اس شخص کی مانند ہے کہ جس نے سب کچھ اللہ کی راہ میں صدقے کے طور پر دے دیا، نیز وہ غلام آزاد کرنے کے ثواب کا بھی حقدار ہے۔ سبحان اللہ، اس کو کنٹینیو کریں گے، لیکن ناظرین یہاں وقت ہوا جاتا ہے بریک کا، کہیں نہیں جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ایک بہت خوبصورت ہدیہ کروں گی سورہ یاسین کا، حالانکہ سورہ یاسین بھی موجود ہے آگے کی صورتوں میں، اس کو بھی تفصیل سے بیان کریں گے۔ یہاں بریک لیتے ہیں، واپس آتے ہیں، کہیں نہیں جائیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔